बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया में एक वाक़या जो वायरल है वो है आमिर अल महदी का वाक़या है, जो लीबिया से जिसने हज करने के लिए सऊदी अरब जाना था और वो लीबिया से सबहा शहर के इंटरनेशनल एयरपोर्ट से उसने रवाना होना था। और फिर जो वाक़या उसके साथ पेश आया वो सारा वाक़या मुकम्मल डिटेल से तफसील से आप सुन चुके होंगे। अगर नहीं आपने अभी तक सुना तो उसकी हल्की सी थोड़ी सी डिटेल मैं आपको बता देता हूं। उसके बाद फिर इमाम काबा ने, जब ये आमिर अल महदी सऊदी अरब पहुंचा तो फिर इमाम काबा शेख यासर अद-दोसरी ने इस शख्स के बारे में क्या अल्फाज कहे, वो अल्फाज भी मैं आपको बताऊंगा और फिर मैं हकीकत भी बताऊंगा कि क्या वाकई इमाम काबा ने इस शख्स के बारे में ऐसा कहा। उसके बाद फिर कुछ एतराज़ात हैं आमिर अल महदी के इस वाक़े को लेकर। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हम अल्लाह की ताकत पर तो यकीन रखते हैं कि अल्लाह कुछ भी करने को तैयार है, मगर उनके कुछ एतराज़ हैं। वो एतराज़ क्या है और उनका जवाब क्या है वो आज मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। सबसे पहले मैं आपको इसकी थोड़ी सी डिटेल बताता हूँ कि आमिर अल महदी ये एयरपोर्ट पहुंचा तो इसके पासपोर्ट में थोड़ी सी तकनीकी ख़राबी थी, जिसकी वजह से इसको एयरपोर्ट पर रोक लिया गया और जहाज़ फुल था और सारे मुसाफिर हाजी बैठ चुके थे। तो बोर्डिंग ऑफिसर ने कहा कि अब ये तुम्हारी किस्मत, तुम हम हज पर नहीं जा सकते, और जहाज़ उड़ गया। अब जहाज़ में फ़नी ख़राबी हुई, जहाज़ वापस आया, उसकी वो ख़राबी जो थी वो ठीक कर दी गई, मगर आमिर वही मौजूद था। उसने कहा कि मैं हज पर जाऊंगा और अल्लाह मुझे लेकर जाए, ये उसका अल्लाह पर यकीन था। अब जब जहाज़ फिर उड़ गया मगर आमिर वहीं एयरपोर्ट पर बैठा रहा, जहाज़ दोबारा वापस आया और फिर उसने कहा पायलट ने कि अब मैं आमिर को लिए बगैर मैं नहीं जाऊँगा। अब आमिर को लेकर वो जब गया जहाज़ तो फिर जहाज़ सऊदी अरब पहुँच गया, उसको कोई फनी खराबी कोई इशू नहीं बना। और ये वाकया, ये ईमान अफरोज वाकया, ये पूरी दुनिया में वायरल हुआ। अब इसके वायरल होने के बाद हरमैन शरीफैन के ऑफिशियल पेजेस पर इस वाकये को शेयर किया गया, इसकी तस्वीर शेयर की गई। दुनिया के हर मुसलमान ने, मैं अगर ये कहूँ कि उसको इस वाक़े को शेयर किया और अपने ईमान को ताज़ा किया कि आज भी अल्लाह कुछ भी करने पर कादिर है। अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की करामत हम देख सकते हैं। और वो ये नहीं कि वो कोई मुसलमान ऐसा होगा तकवा से, ईमान से लबरेज होगा, हालांकि इस शख्स की तारीफ भी नहीं है। तो फिर ये अल्लाह के इख्तियारात हैं। अल्लाह को कौन सी इस शख्स की नेकी पसंद आई कि अल्लाह ने इसको माफ़ कर दिया होगा और उसको हज पर बुला लिया होगा और ये हज पर चला भी गया। जैसे एक जानिया औरत की हमें मिसाल मिलती है हदीस से, जानिया औरत ने एक कुत्ते को पानी पिलाया, अल्लाह ने उसको माफ़ करके जन्नत में भी दाखिल कर दिया। तो इस तरह हम ये चीज़ नहीं कर सकते कि ये शख्स कैसा था, क्योंकि ये एतराज़ उठाया जा रहा है कि ये शख्स सिगरेट का कारोबार करता है, ये शख्स सिगरेट का कारोबार करता है। अच्छा, ये एतराज़ात मैं बाद में डिस्कस करूंगा। पहले मैं आपको इमाम काबा का वो बयान सुना दूं जो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है कि इमाम काबा शेख यासर अद-दोसरी, उन्होंने कहा कि इस शख्स को जो भी मिले वो इस शख्स से दुआ करवाए, क्योंकि इसका अल्लाह के साथ ऐसा ताल्लुक है जो हम नहीं जानते। तो इसलिए जो भी इस शख्स से मिले वो इससे अपने लिए कोई दुआ करवाए कि ये हो सकता है अल्लाह उसकी दुआ कबूल करे। अब ये जो स्टेटमेंट है ये इमाम काबा शेख यासर अद-दोसरी को लेकर ये वायरल की जा रही है, मगर ये सोशल मीडिया का जो लिंक लगाया जा रहा है, जो एक स्क्रीनशॉट शेयर किया जा रहा है, वो इमाम काबा शेख यासर अद-दोसरी का पेज नहीं है, ये उनका ऑफिशियल पेज नहीं है। हरमैन शरीफैन के जो ऑफिशियल पेजेस हैं वो ये रिजेक्ट कर चुके हैं कई बार कि किसी भी हरमैन शरीफैन के किसी भी इमाम का कोई भी ऑफिशियल अकाउंट सोशल मीडिया पर नहीं है, वो सोशल मीडिया नहीं चलाते, इसलिए जो भी ये स्टेटमेंट है ये फेक है। इमाम काबा ने ऐसा कुछ नहीं कहा। जो ये सोशल मीडिया पर उनके अकाउंट से जो ये स्टेटमेंट चल रही है वो फेक है, ऐसा कुछ नहीं है। अब आते हैं एतराज़ात के ऊपर। सबसे पहले ये एतराज़ ये उठाया जाता है कि ये शख्स सिगरेट का कारोबार करता है। मान लिया ये शख्स सिगरेट का कारोबार करता है जो कि हराम कारोबार है, सिगरेट हराम है, सिगरेट नोशी हराम है, तो ये एक हराम कारोबार है। तो ये शख्स हज के लिए गया। अब हम ये कैसे कह सकते हैं कि एक जानी शख्स है, एक चोर है, वो हज पर जा रहा है, तो हो सकता है वो तौबा करके जा रहा हो, अल्लाह को उसको इस तौबा ऐसी पसंद आई हो कि अल्लाह ताला ने उसके लिए 2 दफ़ा जहाज़ वापस बुला लिया हो, और अल्लाह को उसका कौन सा ऐसा अमल पसंद आया हो कि अल्लाह ताला ने उसके ये हराम कारोबार को देखते हुए भी, अल्लाह की रहमत वसी है ना, हम अल्लाह की रहमत मतलब कि अल्लाह की रहमत हमारे गुनाहों को भी अल्लाह नेकियों में बदलने पर कादिर है। तो अल्लाह को कौन सी इसकी नेकी पसंद आई कि अल्लाह ने इसके इस कारोबार को भी दरगुजर फरमाते हुए अल्लाह ने उसको सऊदी अरब बुलाया।
میں 2 دفعہ جہاز آیا. اب یہ پہلا اعتراض تو نہیں بنتا کہ بھائی یہ سگریٹ کا کاروبار کرتا ہے. اب زانی ہے وہ بھی خانہ کعبہ نہیں جا سکتا. کیوں؟ اگر ہم کہیں کہ بھائی یہ تو زانی ہے, ہم نہیں کہہ سکتے اس کے بارے میں. یہ اعتراض بنتا ہی نہیں ہے کہ بھائی یہ سگریٹ کا کاروبار کرتا ہے تو یہ کیسے اللہ اس کے ساتھ. کیوں؟ وہ زانی عورت بھی تو تھی نا, اس نے کتے کو پانی پلایا, اللہ نے اس کو بخش دیا. زنا ہے. اب زنا کی کتنی سزائیں ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو پھر ہم یہ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے. دوسرا اعتراض یہ اٹھایا جاتا ہے کہ جہاز کیسے دوسری دفعہ آیا اور اس کو کیسے پتا کہ عامر نیچے بیٹھا ہوا تھا. مطلب کہ اس واقعے کو ہی وہ ایک مشکوک بنایا جا رہا ہے کہ اب ایویشن کا پورا رابطہ ہوتا ہے, کنٹرول ٹاور کا جہاز کے ساتھ, پائلٹ کے ساتھ مکمل رابطہ ہوتا ہے. ان کو پتہ ہے, پائلٹ کو بھی پتہ ہے کہ مسافر یہیں بیٹھا ہوا ہے. پھر اس کے ساتھ اعتراض یہ بھی ہے کہ سارا جو سٹاف تھا جہاز کا اس نے عامر کے ساتھ تصاویر کھنچوائیں. اب ایک ایسا واقعہ ہو کہ 2 دفعہ جہاز واپس آئے, تیسری دفعہ یہ شخص بیٹھ کر جائے تو کون نہیں تصویر کھنچوائے گا اس کے ساتھ؟ یہ بھی اعتراض فضول ہے. کون نہیں تصویر کھنچوائے گا اس کے ساتھ؟ جب وہ جا رہا ہے تو جو وہاں کے سیکورٹی آفیسرز ہیں وہ اس کو گلے لگا کے مل رہے ہیں کہ بھائی کیا قسمت ہے تیری, 2 دفعہ جہاز واپس آیا, تیسری دفعہ تو بیٹھ کر جا رہا ہے. تو یہ قسمت جب ایسے شخص کی ہوگی تو ایسا نصیب کسی کو ملتا ہے تو لوگ اس کے ساتھ سیلفی بنائیں گے, تصاویر لیں گے. یہ تو ایک ہمارا اب ایک فطرت بن چکی ہے ہماری. کوئی بھی ایسا شخص ہمیں ملتا ہے تو ہم اس کے ساتھ سیلفی بناتے ہیں. اب حرم شریف میں یہ شخص جہاں بھی جا رہا ہے لوگ اس کے ساتھ سیلفیاں بنا رہے ہیں, تو اب اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیوں؟ یہ شخص وائرل ہو چکا ہے. جو بھی کانٹینٹ وائرل ہوتا ہے, جو بھی شخص وائرل ہوتا ہے, لوگ اس کے ساتھ سیلفیاں بناتے ہیں. تو اس لیے یہ اعتراض بھی نہیں بنتا یہاں پر کہ بھائی اس کے ساتھ سیلفیاں بنائی گئی ہیں کہ یہ ایک پری پلان واقعہ ہے, ہم اس کو پری پلان نہیں کہہ سکتے. اب اس کے بعد دوسرا جو اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ بھائی یہ شخص جو لیبیا کی گورنمنٹ ہے اس نے اس واقعے کو پورا پری پلان کیا, اس لیے کہ اس وقت لیبیا کے حالات ٹھیک نہیں ہیں, وہاں پر حکومت کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں. اب مان لیا کہ حکومت کے خلاف مظاہرے ہو رہا ہے, اس واقعہ سے جو حکومت کو کیا بینیفٹ ہوگا؟ مطلب اس واقعہ میں حکومت لیبیا کا کیا کردار ہے؟ کیا یہ کوئی صدر تھا یا یہ کوئی لیبیا کا کوئی وزیر تھا؟ لیبیا کی کوئی ایسی اہم شخصیت تھی کہ جو متنازع تھی, اس نے اپنے آپ کو صاف کروانا تھا, کلیئر کروانا تھا. اس نے یہ مذہبی کارڈ کھیلا کہ تاکہ میں صاف پاک ہو جاؤں کہ بھائی دیکھو اللہ کے ساتھ میری اتنی دوستی ہے کہ جہاز نہیں میرے بغیر اڑ سکا. تو یہ اعتراض بھی نہیں بنتا. ہاں اگر یہاں پر لیبیا کا کوئی صدر ہوتا, وزیر اعظم ہوتا, بادشاہ ہوتا, کوئی ولی ہوتا, کوئی ایسا وزیر ہوتا کہ جس کو دنیا دیکھ کر وہاں کے مظاہرین بھی خاموش ہو جاتے, چپ ہو جاتے. یہ ایک ایسا شخص تھا ہی نہیں. سگریٹ کا کاروبار کرتا ہے کہ وہاں کا عام شہری ہے جو 1-2 دفعہ اللہ پر یقین اس کا اتنا تھا کہ وہ ایئرپورٹ پر بیٹھا رہا اور پھر جہاز نہ جا سکا تو پھر وہ واپس آیا اور پھر مجبوراً اس کو لے کر جانا پڑا. تو اس واقعے میں تو ایسی لیبیا کی حکومت کو کوئی سپورٹ نہیں ملتی, لیبیا کی حکومت کو کوئی سپورٹ نہیں ملتی. تو اس لیے جب ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں اللہ پر یقین ہے کہ اللہ کی طاقت اتنی ہے کہ جتنی نمرود کو ایک مچھر سے اس کو مروا سکتا ہے, ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے وہ نکال سکتا ہے, وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چھری کے نیچے سے بچا سکتا ہے, تو پھر اللہ کی طاقت اب بھی وہی ہے. وہ جہاز کو بھی 2 دفعہ بلا سکتا ہے. آپ اس کے اوپر اعتراض نہ کریں. اللہ آج بھی وہی ہے, اللہ کی طاقت بھی وہی ہے. اللہ اگر چاہتا تو جہاز سٹارٹ ہی نہ ہوتا کہ اس شخص کے بغیر. تو آپ تو ابھی وہی اعتراض کر رہے ہیں کہ بھائی یہ جہاز واپس کیسے آیا اور یہ بیٹھ کیسے گیا. اللہ کی طاقت اتنی ہے کہ جہاز ہل بھی نہیں سکتا تھا اس کے بیٹھنے کے بغیر. تو اس لیے یہ اعتراضات نہیں بن. ہمیں کھلے دل سے یہ چیز ایکسیپٹ کرنی چاہیے کہ واقعی یہ اللہ نے ہی اسباب بنائے کہ یہ شخص جو حج پر نہیں جا رہا تھا کہ وہ ایسا سبب بنا, ایسے اسباب اللہ کی طرف سے بنے کہ وہ شخص جہاز پر بیٹھا اور سعودی عرب جا پہنچا. اللہ تعالیٰ سے میں دعا گو کہ اللہ تعالیٰ ہمارے نصیبوں میں بھی ایسے واقعات, ایسے اسباب لکھ دے. ہمارا بھی یقین تیرے پر ایسا ہی ہو کہ ہم ایک بات کہیں تو پھر اللہ وہ پوری کر دے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ ایسے شخص دنیا میں موجود ہیں کہ جو دکھنے میں درویش ہیں, سادہ صرف انسان ہیں, لوگ ان کو پسند نہیں کرتے, مگر اگر وہ اللہ پر کوئی قسم ڈال دیں تو پھر اللہ ان کی قسم کو پوری کرتا ہے. اللہ ان کی بات مطلب کہ وہ رد نہیں کرتا, ان کی وہ بات پوری ہو جاتی. جیسے یہ شخص بیٹھا تھا کہ میں نے حج کرنا ہی کرنا ہے,
تو پھر اللہ نے اس کو حج کے لیے بھیج دیا. تو اس لیے اللہ سے میں دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے نصیب بھی ایسے بنا دے کہ ہم کوئی بات کریں تو اللہ اس کو پوری کر دے. آمین ثم آمین.